बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या नाच गाने से क्या हमारी जिंदगी में कोई तब्दीली आएगी? क्या कौमें नाचने से गाने से तब्दील हुआ करती है? क्या कौमों की उरूज डांस पार्टी में है कि कौन कितना, किसकी लड़कियां किसके लड़के कितना डांस, कितने बड़े डांसर बनते हैं या कितने बड़े सिंगर है वो? क्या इससे जिंदगी में कोई तब्दीली आएगी? क्या इससे माशरे में कोई तब्दीली आती है? क्या इससे मुल्क में तब्दीली आ सकती है? नाज़रीन, इससे पहले कि मैं गुफ्तगू का आगाज करूं, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप भी हमारे साथ और हम आपके साथ जुड़ जाए। साथ अगर आप चाहे तो हमारे वेबसाइट को भी विजिट कीजिए www.legal rights activist। आपको ढेर सारी चीजें मिलेगी जो हकीकत के करीब है। 100% नहीं मैं दावा करूंगा, मगर हकीकत से करीब है। इंशाअल्लाह ताला आपको दूसरे तमाम चैनल से आपको बेहतर इसमें इल्मी चैनल आपको ये मिलेगा। नाज़रीन, उससे पहले हम और आप सुनते आए हैं कि तब्दीली आई है। आहा, क्या बात है, तब्दीली आई है। हम गा रहे हैं, तब्दीली आ रही है। घर में पहुंचे, घर में बीवी मांगती है पैसा, बच्चे मांगते हैं पैसे, राशन के लिए दुकानदार मांगते हैं पैसे, बीमार हो जाए डॉक्टर मांगते हैं पैसे, दवाई लेने के लिए मेडिकल स्टोर जाए मेडिकल स्टोर वाले मांगते हैं पैसे। तब्दीली आई है। क्या बात है भाई। तो नाज़रीन, जिंदगी संजीदा है, जिंदगी में मौज मस्ती भी होना चाहिए, लेकिन ऐसी मौज मस्ती जिससे अल्लाह नाराज हो, ऐसी मौज मस्ती जिससे बंदे को भी बुरा लगे। अब देख लीजिए, मैं डांस कर रहा हूँ, क्या अच्छा लगूंगा? खुशी में थोड़ा सा मस्त हो गए, ओके, मगर खुशी किस बात? खुशी हमने कोई अच्छा अमल किया, अच्छा अमल करने की खुशी होनी चाहिए ना, तरक्की की खुशी होनी चाहिए ना, तनज़्ज़ुली की तो नहीं होनी चाहिए। एक बारी और हम आजमाते ही चले जा रहे हैं पूरी जिंदगी तब्दीली के नारे पे। देखिए, हम अपनी जिंदगी को, ये जिंदगी एक बार मिलती है, जिंदगी की कदर करें। अवाम तब्दीली चाहती थी, चाहती है, चाहती रहेगी, मगर तब्दील वही कौमें हुआ करते हैं जो मेहनत करते, जिनका कोई टारगेट होता है, जिनका जो सही सिमत पे मेहनत कर रहे होते हैं। जिंदगी गाने बजाने डांस पार्टी से जिंदगी में तब्दीली नहीं आने को गौर कीजिएगा। नाराज होने से पहले गौर कीजिएगा। बहुत सारे लोग नाराज हो जाएंगे हमारे इस बात से, नाराज मत होइएगा। गौर कीजिएगा, क्या तब्दीली, मैं सुर संगीत में लग जाऊं, क्या तब्दीली आएगी? मैं माइकल जैक्सन जैसा डांस करने लगूं, क्या तब्दीली आएगी? माइकल जैक्सन बेचारा खुदकशी कर गया, वल्लाह आलम, वो मुसलमान हुआ था नहीं हुआ था, दैट इज एन अदर इशू। मेरा यहाँ पे मकसद ये है कि तब्दीली आती है इंसानों में, जानवरों में नहीं आती। तब्दीली आती है मेहनत कशों में, तब्दीली आती है पढ़े लिखे माशरे में, तब्दीली आती है ब्राइट थिंकिंग में, अच्छी पॉजिटिव सोचों में। आप देख लीजिए, फेसबुक पे देख लीजिए, हम भी फेसबुक पे होते हैं, बहुत अच्छे खासे दोस्त हैं हमारे। मैं बहुत कम गुफ्तगू, फजूल चीजों में गुफ्तगू एनर्जी नहीं लगाता। क्यों? कि फिर कोई बात जुबान से निकल जाएगी, वो बात पकड़ी जाएगी। अल्लाह के पास हुजूर भी और बंदों के हुजूर भी। अल्लाह तो माफ भी कर देगा, बंदे नहीं माफ करने को। बंदों में एक बड़ी सिफत है, दिलों में खुदूरत रखते हैं, ऊपर से मुस्कुराते हैं। तो यहाँ पे हमारा उन्वान है कि तब्दीली महज सोचों से नहीं आया करती। यकीनन तब्दीली के लिए अव्वल सोचों का होना जरूरी है, लेकिन सोच भी इल्म का मोहताज है, सोच भी विजडम का मोहताज है। हम जो सोचेंगे, जो जानेंगे, उसी की रोशनी में सोचेंगे ना। बहुत सारे मैंने देखा है साहिब इल्म, मैं बहुत लोगों की इज्जत करता हूँ, तमाम की इज्जत करता हूँ, चूंकि उनके काम को किसी को पसंद, किसी को आगे पीछे करता हूँ, लेकिन कहते हैं अपनी सोच को बुलंद करो। अपनी सोच को कैसे हम बुलंद करेंगे? सीढ़ी नहीं है भाई, कैसे बुलंदी पे जा ही नहीं पाएंगे। उड़ना तो नहीं जानते, पर नहीं रखते, मगर ताकत परवाज रखते हैं इल्म के जरिए, अमल के जरिए, इखलास के जरिए, रज़ाए इलाही के जरिए। हर मजहब में रज़ाए इलाही का तसव्वुर है, गॉड एग्री का तसव्वुर है। तो तब्दीली के लिए जरूरी है नाज़रीन कि पहले हम तब्दील हो, फिर जग तब्दील होगा। पानी पीने वाला जग नहीं, दुनिया, माशरा, घर, मगर सबसे पहले जरूरी है
کہ میں تبدیل ہوں، پھر ہم تبدیل ہوگے، پھر ہمارا گھر تبدیل ہوگا، پھر معاشرہ تبدیل ہوگا، پھر ملک تبدیل ہوگا۔ یہ جو کہتے ہیں مدینے جیسا سوسائٹی، مدینے جیسا ہم ایک معاشرہ بنائیں گے، ملک بنائیں گے، میں بھی مانتا ہوں، بڑی اچھی خیالات تو اچھے، نو ڈاؤٹ، لیکن مدینے کا جو ریاست بنا تھا ناظرین، کتنے پاک دامن لوگوں کا وہ معاشرہ تھا، کتنے اچھے دیانتدار لوگوں کا وہ معاشرہ تھا، غریب تھے وہ مہاجرین جو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ گئے، اور وہ انصار جنہوں نے ویلکم کیا، ہاسپٹلٹی کا مظاہرہ کیا، دا بیسٹ ہاسپٹلٹی کو پرووائڈ کیا، یہ دونوں مل کر کے مدینے کا معاشرہ بنا۔ ناظرین، اگر آپ اور ہم چاہتے ہیں کہ واقعی تبدیلی آئے، آپ کے بچے، ہمارے بچے بہتر ماحول میں پرورش پائے، ان کی جان، مال، عزت، آبرو، عزت نفس کا خیال رکھا جائے، ان کی ترقی ہو، آپ کی ترقی ہو، آپ صحت مند معاشرے میں رہے، تو ناظرین ضروری ہے یہ ہے کہ ہم اور آپ گورنمنٹ کی طرف توجہ نہ دیں، ہم اپنے ڈیوٹی، اپنی ذمہ داری کو پوری کریں۔ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم کوشش کریں کہ حکمراں درخت لگائے۔ کیوں میں نہیں لگا سکتا؟ میں کیوں نہیں لگاتا؟ میں لگاؤں۔ حکمراں سچ بولے، کیا میں سچ نہیں بول سکتا؟ مجھے بھی سچ بولنا چاہیے نا۔ حکمراں نیک پاک دامن ہو، کیا ہمیں نیک کا پاک دامن نہیں ہونا چاہیے؟ حکمراں جھوٹ نہ بولے، امین ہو، اور ہم تو ناظرین بہت ضروری ہے، اختصار کے ساتھ آپ سے مودبانہ گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لوگوں کو ہم لوگ سب جڑ جائیں، جو ہمیں اپنے رب پر فخر کرنا چاہیے، اپنے اوپر نہیں، اپنے آپ پر نہیں، اپنے رب پر، کہ اللہ نے پازیٹیو تھنکنگ اینڈ پازیٹیو ایٹیچیوڈ اینڈ پازیٹیو ورکنگ کا تصور دیا ہے۔ ہم اچھے لوگوں کو اکٹھا کریں اور اچھوں کے ساتھ رہے۔ ایک محاورہ سنا ہوگا نا، ایک آدمی اپنے ماحول سے پہچانا جاتا ہے، a man is known by the company he keeps۔ یہ دنیا ہر طرح، یعنی کہ دنیا میں ایتھیسٹ لوگ بھی اس بات کے قائل ہے کہ اچھے دوستوں کی سنگت آپ کو اچھا بنائی۔ تو ناظرین، کہنے کو بے شمار چیزیں ہوگی ہماری، توقعات بھی اس وقت کیجئے جب آپ کے کام، آپ کی توقعات آپ کے محنت کے حساب سے ہو۔ میں نے محنت کیا، میں نے پتیلی میں ڈالا چاول، توقع کر رہے کہ جی اندر سے گوشت نکلے، میں نے پتیلی میں ڈالا دال، توقع کر رہے کہ جی مرغا نکلے۔ Whatever you do, you will get sooner or later۔ جو بھی ہم کریں گے وہی پائیں گے۔ تو سرکار گورنمنٹ کی طرف توجہ اچھا دیکھنا چاہتے ہیں، ان پہ توجہ دینا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے اپنی ذات پر توجہ دیجئے۔ جب ہم اپنی ذات پہ توجہ دیں گے تو تیاری کریں گے۔ سامعین، ناظرین، میرے اچھے بھائی لوگ، جب ہم تیاری کریں گے تو توقعات کریں گے۔ ہم امتحان دیں گے، امتحان سے پہلے محنت کریں گے، اسٹڈی کریں گے، حفظ کریں گے، پڑھیں گے، ریسرچ کریں گے، امتحان دیں گے، پھر امید کریں گے رزلٹ آنے پازیٹیو، بہتر۔ تو ضروری یہ ہے کہ ہماری ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ ہمارے اکارڈنگ ٹو مائی ورک ہونا چاہیے، ہمارے کام کے مطابق ہماری توقعات ہونی چاہیے۔ ساتھ ساتھ ہنر سیکھنے کی کوشش کیجئے ناظرین، دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ، یعنی ایکیڈمک ایجوکیشن کے ساتھ کوئی ہنر بھی ضرور سیکھیے۔ کام میں کوئی عیب نہیں ہے، شرمائیے مت۔ تبدیلی اسی وقت آئے گی جب ہم محنت کرنے والے بنیں گے، جب ہم ایماندار بنیں گے، جب ہم اصول پسند بنیں گے، جب ہم صاف گو بنیں گے۔ مگر صاف گو کا مطلب یہ نہیں کہ ہماری صاف گوئی کسی کے دل دکھنے کا سبب بن جائے۔ ہم اچھی بات کریں، آدمی جو بولتا ہے، آدمی وہ سنتا ہے، زندگی بھر وہی صدائیں پیچھا کرتی ہے۔ تو تبدیلی کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ذات سے تبدیلی کا آغاز کریں، ہم علم و ہنر سیکھیں۔ تو ناظرین، تبدیلی کے لیے ضروری ہے کہ میں اپنی ذات میں تبدیلی لاؤں، پھر میرے گھر میں تبدیلی آئے گی۔ میں آپ میں تبدیلی لانے سے پہلے اپنے آپ میں تبدیلی لانا پڑے گا، تب میں انٹائٹل ہوگا آپ کو بولنے کا، ورنہ مجھے حق نہیں ہے بولنے کا۔ بے شمار ہمارے دوست ہیں، وہ یہ کہتے ہیں یار میں بولتا کیا ہوں، یہ سنو، میری ذاتی زندگی میں نہ جاؤ۔ ذاتی زندگی ہمارا کریکٹر ہے۔ اگر میری ذاتی زندگی اور میری بات دونوں ایک جیسا ہے تب ہم صحیح معنوں میں انسان ہیں، ورنہ ہیپوکریٹ ہے، منافقت ہو جائے گی۔ لہذا ضروری ہے کہ تبدیلی آئی ہے،
بالکل, मगर नाच गाने से नहीं आई है, मेहनत मुशक्कत दुआओं के साथ आई. अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिए. तब्दीली के लिए जरूरी है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए. हमारा आप जुड़ जाए. एक हमारा वेबसाइट भी है www लीगल राइट्स एक्टिविस्ट. आप देखिए, आप इंजॉय करेंगे इंशाअल्लाह ताला. और हमारे आप साथी बन जाइए शेयर करके दोस्तों के साथ. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह.